सूरत कलम की आयत नंबर 51 और 52 आयत का तरीका भी बता देता हूं, आपको इजाजत भी दे देता हूं। और ये उस वक्त की बात है जब मैं 30वां पारा पढ़ता था उस्ताद जी से। 30वां पारा 78 की बात है, गालिबन 78 की बात है। उस वक्त उन्होंने इजाजत दी थी। फरमाने लगे, ये जब महसूस करो कि हमें किसी की नजर लग गई है या तुम किसी की नजर तोड़ने के लिए तो उस वक्त ऐसा करो, इस आयत को 3 बार 7 बार या 9 बार। फरमाने लगे, मुझे तारिक पुत्र देखो मैं इन्हीं तासीर इतनी देंदा पिया, एक दफा पढ़ से तो 30 अधिकार लग सिया। मन जलाल में थे, बड़े नेक आदमी थे, दुर्वेश थे। उस्ताद जी निजामुद्दीन साहब, उस्ताद निजामुद्दीन साहब उनका नाम था, बहुत नेक थे। कहते पुत्र एक दफा पढ़ेगा तो बस तेरी तासीर ही तासीर है। और अल्लाह का वली अगर कभी जलाल और कमाल में बैठा हो और मुंह से निकाल दे, रब्बे काबा की कसम अल्लाह कर देता है। ये आयत है सूरत कलम, आयत नंबर 51 और 52, 51, 52। और ये आयत असल में उतरी थी मेरे आका कमली वाले के ऊपर नजरे बद लगाने वाले ने, जालिमों ने बकायदा पूरी अपने कुरैश में जितने भी कुफार थे उन कुफार में मशहूर नजर लगाने वाले जमा किए कि आओ इस मोहम्मद पे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नजर लगाओ और नौज़बिल्लाह इनको बर्बाद कर दो। वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। मेरे आका कमली वाले के साथ तो बरह रास्त अल्लाह की मदद थी, फरिश्तों की छांव थी। और अल्लाह ने ये कुरान की फिर आयत उतारी कि मेरे हबीब इन्होंने आपके ऊपर ये वार किया है, हमने आपकी हिफाजत का खुद जिम्मा ले लिया। एक और चीज आपके जहन में डालना चाहता हूं, उस पर भी आप तवज्जो करेंगे। अपने जिस्म के जो उतरे हुए बाल हैं उन बालों में से चंद बालों के साथ एक अमल जरूर किया करें, आपके सारे बाल महफूज रहेंगे। हजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मैं हवाला देता हूं, आप पे जो जादू हुआ उसमें हजूर के बाल लिए गए, कंघी के दंदाने लिए गए, हजूर के बाल मुबारक लिए गए और उस पे जादू के लिए वो चीजें इस्तेमाल में आई। आप अगर चाहते ये हैं कि आपके बच्चों पे, आपके जिस्म पे, आपके घर पे, आपकी जिंदगी पे और आपकी सेहत पे और आपके रिस्क पे और आपकी खुशियों और खुशहालियों पे कोई दुश्मन डाका ना डाले, उस पे जादू असरात बंदिशें ना हो, तो आप ये चाहते हैं तो हर बार हफ्ते में सिर्फ एक दिन, और वो लाजिम मंगल का दिन है, याद रखिएगा। अपने जिस्म के 3 बाल लें, और मैंने दिन मंगल का कहा है, मंगल को इसके साथ तायन है, ये बात याद रखिएगा। मंगल वो आपके मुल्क में कौन से वक्त में मंगल की सुबह से शाम के दरमियान ये अमल करना है, और करना उजाले वाले वक्त में है। उजाला यानी दिन, छामी में नहीं करना, छामी आमी छामी जामी तब तक भोजन कर कर खामी। एक हिंदू ने अपने बेटे को नसीहत की थी, मंगल का दिन हो, मंगल की साथ के साथ बड़ा ताल्लुक है इस अमल को। आपने जरूरी है कंघी नहीं करनी, सर में कंघी कर दें, दाढ़ी में कंघी कर दें, चंद बाल गिरे, चंद बाल गिरे, उनमें से 3 बाल लेने हैं। अगर नहीं गिरे तो ताक लेना है, 1 लेना है या 3, गौर से समझो, ताक लेना है, 1 लेना है या 3। उस बाल पे हमेशा अमल कर लिया करें। एक मंगल करें, दूसरा मंगल चूक जाए कोई हर्ज नहीं, पर महीने में 1 मंगल तो लाजिम कर लिया करें। 3 मंगल हो जाए, 4 मंगल हो जाए, बहुत अच्छी बात है। अगर मजबूरन कोई ऐसी जिंदगी का सफर है और आपके घर में कोई ऐसा बूढ़ा है, माजूर है, मरीज है, वो नहीं कर सकता, उसकी तरफ से खुद करें। बच्चा है नहीं कर सकता, उसकी तरफ से खुद करें। कोई मजबूर है नहीं कर सकता, उसकी तरफ से खुद करें। कोई ऐसा बंदा है वो मानता ही नहीं है इस काम बात को, नहीं करता, उसकी तरफ से खुद करें अगर उसका कोई बाल मयस्सर हो। तो अगर आप चाहते हैं कि कभी आपके कोई बंदा बाल ले भी ले, कहीं से भी ले ले, और कभी उस पर जादू असर ना करे, शैतानी अमल असर ना करे, जिन्नाती अमल असर ना करे, जादुई अमल असर ना करे, कभी भी जिंदगी में वो अमल असर ना करे, अगर आप ये चाहते हैं तो फिर हर हफ्ते या महीने का कोई मंगल, हर हफ्ते का मंगल या महीने का कोई मंगल, 1 महीने के बाद भी कर सकते हैं, 15 दिन के, लेकिन हो मंगल का दिन, अपने जिस्म के 3 दाढ़ी के या सर के 3 बाल ले लें। अब इसमें एक और बात भी है, कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनके सर के बाल बहुत मुख्तसर हैं, वो क्या करें, वो महीने के बाद कंघा दे दिया करें। बाज मुख्तसर होते हैं, लेकिन अमल जरूर करें। और इस अमल के ऊपर अब करना क्या है, ये भी आपको मैं थोड़ा सा अर्ज कर दूं। इस अमल पे करना क्या है, इसके 3 तरीके बताऊंगा, इसमें से जो आप इंतखाब कर लें और जहां आपको सहूलत हो। एक तरीका तो यह है कि साफ हथेली पे रखें, दाएं हाथ की हथेली पे रखें
और जो पढ़ने को बताऊं वो पढ़े, और उसके बाद इसको कहीं दफन कर दें, और कहीं पत्थर के नीचे कहीं। एक तरीका यह है कि वो बाल आप किसी आटे में गूंधे हुए आटे में डाल दें, और समंदर, दरिया, नहर, झील जहां पानी हो, या कब्रिस्तान जहां वीराना हो लेकिन साफ जगह पे, उसको मिट्टी न लगे, कीड़े मकोड़े, जानवर, परिंदे खा जाए। 2 रास्ते हैं, 2 तरीके हैं। तीसरा तरीका यह है कि वो बाल बड़ा गोश्त हो, हस्बे तौफीक हो, 1.25 किलो हो, 1.25 पाव हो, 1.25 किलो हो, 1.25 पाव हो। 1.25 पाव तकरीबन 300 ग्राम बनेगा, 300 ग्राम किक से ज्यादा थोड़ा सा बनेगा। तो जितना भी हस्बे तौफीक बड़ा गोश्त हो, उस बड़े गोश्त में के शॉपर में, बर्तन में वो बाल डाल के, वो बाल, और उसको परिंदों में, चील कौओं में, या दरिया, समंदर, नहर में, या किसी कब्रिस्तान, वीराने में, कहीं वीराने में वो रख दे। ये तीनों तरीकों में से जो तरीका आपको बेहतर लगे। लेकिन एक बात बहुत लाजिम है, इस बाल के साथ सदका जरूरी है, हदिया जरूरी है। वो आटे की शक्ल में आ जाता है, उधर गोश्त की शक्ल में आ रहा है। अगर आप हथेली पे अमल करना चाहें, फिर कुछ पैसे सदका कर दें, लाजिम करें। अब अमल बताने लगा हूं, गौर से समझिएगा। 1 बाल या 3 बाल मंगल का दिन ले लें। एक और रियायत भी बता देता हूं, आपके साबका बाल पड़े हैं उनमें से भी ले लें, लेकिन होंगे आपके, हर बंदे का अपना बाल होगा, यहां अपनी रोशनी में सफर होता है। मंगल का दिन हो और 1 या 3 बाल हो, दाढ़ी के या सर के बाल हो, उन बालों को सामने रख के हर बाल पर सांस रोक के पढ़ना है सिर्फ 7 बार, या मुजिल्लो, ऐ जलील करने वाले, जादू को जलील, जिन्नात, शैतानी चीजों को, बीमारियों, तकलीफों को, हादसात, मसाइल को। और मुजिल्लो का 7 अल्लाह का एक नाम है, वो है या मुइज्जो, इज्जत देने वाले, मुइज्जो। लेकिन आपने ये मुइज्जो नहीं पढ़ना। जैसे आप सूरत कौसर में पढ़ते हैं, इन नशानिया का हुवल अबतर, बेशक मेरे हबीब आपका दुश्मन की हालत अबतर होगी, बर्बाद होगा, परेशान होगा, नाकाम होगा। जिस तरह आप पढ़ते हैं या मुंतकिमु, ए मेरा अल्लाह मैं इसे इंतकाम नहीं ले सकता शैतानी चीजों से, अल्लाह तू अपना इंतकाम ले। और अल्लाह की कुदरत और ताकत हरकत में आती है और अल्लाह इंतकाम लेता है। तो यहां कितनी बार पढ़ना है? कितनी बार? 7 बार सांस रोक के पढ़ना है। कौन सा वक्त लगता है? 4 सेकंड में आपका एक बाल पे अमल हुआ, और दूसरे बाल पे भी फिर इसी तरह 7 बार सांस रोक के, कोई फूंक नहीं मारनी, बस तसव्वुर करना है। और तीसरे बाल भी ऐसे 7 दफा सांस रोक के आप उस बालों को उठा के रख दें, महीने 2 महीने के बाद इकट्ठे भी दफन कर सकते हैं। मैं सारे के सारे रियायती पैकेज बता रहा हूं, रियायती पैकेज, इकट्ठे पर करने दफन है। और मिट्टी हर जगह है, पत्थर है, मिट्टी है, वो हर जगह मयस्सर है। वो जितने अरसे में टिश्यू में लपेट के रखते हैं, कपड़े में, कागज में लपेट के रख दें और उसको दफन कर दें। अपने सर के बालों की हिफाजत कीजिएगा, इससे शैतान नहीं झूलेंगे, इससे घुंघरू नहीं झूलेंगे, इस पे जादू नहीं होगा, इस पे नजर बद नहीं होगी, इस पे असरात नहीं होंगे। और इस असरात के जरिए से जो जिंदगी में नाकामियां, मुश्किलात, हादसात, परेशानियां, मसाइल, ज़हनी उलझने, खिंचाव, तनाव, टेंशन वगैरह, जिंदगी में इससे दूर रहेंगे। और हिफाजत का अनोखा निजाम रहेगा। क्यों? आप अपने आप को उस हस्ती के हवाले कर चुके हैं जो जिसे चाहे इज्जत दे, जिसे चाहे जलील कर दे। व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा। ये अमल आपको हदिया कर दिया, आपको भी हदिया है, इजाजत है, जिसको दें उसको भी इजाजत है। अब यह है हथेली वाला। अगर गोश्त के साथ है तो गोश्त में डाल के रख दें, एक बाल गोश्त सामने रखें, एक बाल उसके अंदर डालें और या मुजिल्लो पढ़ दें, दूसरा बाल डालें या मुजिल्लो पढ़ दें, तीसरा बाल डालें या मुजिल्लो डाल दें। अच्छा, आटे का पेड़ा है, आटे का पेड़ा सामने रखें, एक बाल उठाएं, उसके अंदर दबा दें 7 बार या मुजिल्लो, दूसरा बाल दबाएं 7 बार या मुजिल्लो, तीसरा बाल दबाएं 7 बार या मुजिल्लो। यही आटे में, यही अमल गोश्त में, और यही अमल हथेली में। पर हथेली के अमल में मैंने बताया था उसका हदिया जरूर दीजिएगा, चाहे 1 रुपए से 1.25 लाख तक, 1 से 1.25 लाख तक, जितना हस्बे तौफीक हो। ऐसे किसी फर्द को जो मांगने सवाली और पेशावर ना हो, हदिया लाजिम दीजिएगा, लाजिम दीजिएगा। कुछ अमल ऐसे होते हैं जिनका हदिया लाजिम है और ये हदिया लाजिम देना है। लोगों को अपनी YouTube चैनल हर वक्त सब्सक्राइब कराएं, आप दूसरों के लिए सदका जारिया बनेंगे, अल्लाह पहले आपकी मुसीबत टालेगा। सूरत कलम की आयत नंबर 51 और 52 आयत का तरीका भी बता देता हूं, आपको इजाजत भी दे देता हूं। और ये उस वक्त की बात है जब मैं 30वां पारा पढ़ता था उस्ताद जी से। 30वां पारा 78 की बात है, गालिबन 78 की बात है। उस वक्त उन्होंने इजाजत दी थी।
فرمانے لگے یہ جب محسوس کرو کہ ہمیں کسی کی نظر لگ گئی ہے یا تم کسی کی نظر توڑنے کے لیے تو اس وقت ایسا کرو اس آیت کو 3 بار 7 بار یا 9 بار. فرمانے لگے مجھے طارق پتر دیکھو میں انہی تاثیر اتنی دیندہ پیا ایک دفعہ پڑھ سے تو 30 کر لگ سیا من جلال میں تھے بڑے نیک آدمی تھے درویش تھے. استاد جی نظام الدین صاحب استاد نظام الدین صاحب ان کا نام تھا بہت نیک تھے. کہتے پتر ایک دفعہ پڑھے گا تو بس تیری تاثیر ہی تاثیر ہے اور اللہ کا ولی اگر کبھی جلال اور کمال میں بیٹھا ہو اور منہ سے نکال دے رب کعبہ کی قسم اللہ کر دیتا ہے. یہ آیت ہے سورۃ قلم آیت نمبر 51 اور 52 51 52 اور یہ آیت اصل میں اتری تھی میرے آقا کملی والی کے اوپر نظر بد لگانے والے نے ظالموں نے باقاعدہ پوری اپنے قریش میں جتنے بھی کفار تھے ان کفار میں مشہور نظر لگانے والے جمع کیے کہ آؤ اس محمد پہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہ نظر لگاؤ اور نعوذ باللہ ان کو برباد کر دو. وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. میرے آقا کملی والے کے ساتھ تو براہ راست اللہ کی مدد تھی فرشتوں کی چھاؤں تھی اور اللہ نے یہ قرآن کی پھر آیت اتاری کہ میرے حبیب انہوں نے آپ کے اوپر یہ وار کیا ہے ہم نے آپ کی حفاظت کا خود ذمہ لے لیا. ایک اور چیز آپ کے ذہن میں ڈالنا چاہتا ہوں اس پہ بھی آپ توجہ کریں گے. اپنے جسم کے جو اترے ہوئے بال ہیں ان بالوں میں سے چند بالوں کے ساتھ ایک عمل ضرور کیا کریں آپ کے سارے بال محفوظ رہیں گے. حضور سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں حوالہ دیتا ہوں آپ پہ جو جادو ہوا اس میں حضور کے بال لیے گئے کنگھی کے دندانے لیے گئے حضور کے بال مبارک لیے گئے اور اس پہ جادو کے لیے وہ چیزیں استعمال میں آئیں. آپ اگر چاہتے یہ ہیں کہ آپ کے بچوں پہ آپ کے جسم پہ آپ کے گھر پہ آپ کی زندگی پہ اور آپ کی صحت پہ اور آپ کے رزق پہ اور آپ کی خوشیوں اور خوشحالیوں پہ کوئی دشمن ڈاکہ نہ ڈالے اس پہ جادو اثرات بندشیں نہ ہوں تو آپ یہ چاہتے ہیں تو ہر بار ہفتے میں صرف ایک دن اور وہ لازم منگل کا دن ہے یاد رکھیے گا. اپنے جسم کے 3 بال لیں اور میں نے دن منگل کا کہا ہے منگل کو اس کے ساتھ تعین ہے یہ بات یاد رکھیے گا. منگل وہ آپ کے ملک میں کون سے وقت میں منگل کی صبح سے شام کے درمیان یہ عمل کرنا ہے اور کرنا اجالے والے وقت میں ہے. اجالا یعنی دن چھامی میں نہیں کرنا چھامی آمی چھامی جامی تتا بھوجن کر کر کھامی. ایک ہندو نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی تھی منگل کا دن ہو منگل کی ساتھ کے ساتھ بڑا تعلق ہے اس عمل کو. آپ نے ضروری ہے کنگھی نہیں کرنی سر میں کنگھی کر دیں داڑھی میں کنگھی کر دیں چند بال گریں چند بال گریں ان میں سے 3 بال لینے ہیں اگر نہیں گرے تو طاق لینا ہے 1 لینا ہے یا 3 غور سے سمجھ طاق لینا ہے 1 لینا ہے یا 3 اس بال پہ ہمیشہ عمل کر لیا کریں. ایک منگل کریں دوسرا منگل چوک جائے کوئی حرج نہیں پر مہینے میں 1 منگل تو لازم کر لیا کریں. 3 منگل ہو جائیں 4 منگل ہو جائیں بہت اچھی بات ہے. اگر مجبوراً کوئی ایسی زندگی کا سفر ہے اور آپ کے گھر میں کوئی ایسا بوڑھا ہے معذور ہے مریض ہے وہ نہیں کر سکتا اس کی طرف سے خود کریں. بچہ ہے نہیں کر سکتا اس کی طرف سے خود کریں. کوئی مجبور ہے نہیں کر سکتا اس کی طرف سے خود کریں. کوئی ایسا بندہ ہے وہ مانتا ہی نہیں ہے اس کام بات کو نہیں کرتا اس کی طرف سے خود کریں اگر اس کا کوئی بال میسر ہو. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ کبھی آپ کے کوئی بندہ بال لے بھی لے کہیں سے بھی لے لے اور کبھی اس پہ جادو اثر نہ کرے شیطانی عمل اثر نہ کرے جناتی عمل اثر نہ کرے جادوئی عمل اثر نہ کرے کبھی بھی زندگی میں وہ عمل اثر نہ کرے اگر آپ یہ چاہتے ہیں تو پھر ہر ہفتے یا مہینے کا کوئی منگل ہر ہفتے کا منگل یا مہینے کا کوئی منگل 1 مہینے کے بعد بھی کر سکتے ہیں 15 دن کے لیکن ہو منگل کا دن اپنے جسم کے 3 داڑھی کے یا سر کے 3 بال لے لیں. اب اس میں ایک اور بات بھی ہے کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کے سر کے بال بہت مختصر ہیں وہ کیا کریں وہ مہینے کے بعد کنگا دے دیا کریں. بعض مختصر ہوتے ہیں لیکن عمل ضرور کریں اور اس عمل کے اوپر اب کرنا کیا ہے یہ بھی آپ کو میں تھوڑا سا عرض کر دوں. اس عمل پہ کرنا کیا ہے
اس کے 3 طریقے بتاؤں گا، اس میں سے جو آپ انتخاب کر لیں اور جہاں آپ کو سہولت ہو۔ ایک طریقہ تو یہ ہے کہ صاف ہتھیلی پہ رکھیں، ہتھیلی پہ رکھیں، دائیں ہاتھ کی ہتھیلی پہ رکھیں، اور جو پڑھنے کو بتاؤں وہ پڑھیں، اور اس کے بعد اس کو کہیں دفن کر دیں، اور کہیں پتھر کے نیچے کہیں۔ ایک طریقہ یہ ہے۔ ایک طریقہ یہ ہے کہ وہ بال آپ کسی آٹے میں گوندھے ہوئے آٹے میں ڈال دیں، اور سمندر، دریا، نہر، جھیل جہاں پانی ہو، یا قبرستان جہاں ویرانہ ہو لیکن صاف جگہ پہ، اس کو مٹی نہ لگے، کیڑے مکوڑے، جانور، پرندے کھا جائیں۔ 2 راستے ہیں، 2 طریقے ہیں۔ تیسرا طریقہ یہ ہے کہ وہ بال بڑا گوشت ہو، حسب توفیق ہو، 1.25 کلو ہو، 1.25 پاؤ ہو، 1.25 کلو ہو، 1.25 پاؤ ہو، 1.25 پاؤ تقریباً 300 گرام بنے گا۔ 300 گرام سے زیادہ تھوڑا سا بنے گا۔ تو جتنا بھی حسب توفیق بڑا گوشت ہو، اس بڑے گوشت میں شاپر میں، برتن میں وہ بال ڈال کے، وہ بال، اور اس کو پرندوں میں، چیل کموں میں، یا دریا، سمندر، نہر میں، یا کسی قبرستان ویرانے میں، کہیں ویرانے میں وہ رکھ دیں۔ یہ تینوں طریقوں میں سے جو طریقہ آپ کو بہتر لگے، لیکن ایک بات بہت لازم ہے، اس بال کے ساتھ صدقہ ضروری ہے، ہدیہ ضروری ہے۔ وہ آٹے کی شکل میں آ جاتا ہے، ادھر گوشت کی شکل میں آ رہا ہے۔ اگر آپ ہتھیلی پہ عمل کرنا چاہیں، پھر کچھ پیسے صدقہ کر دیں، لازم کریں۔ اب عمل بتانے لگا ہوں، غور سے سمجھیے گا۔ 1 بال یا 3 بال منگل کا دن لے لیں۔ ایک اور رعایت بھی بتا دیتا ہوں، آپ کے سابقہ بال پڑے ہیں ان میں سے بھی لے لیں، لیکن ہوں گے آپ کے، ہر بندے کا اپنا بال ہوگا، یہاں اپنی روشنی میں سفر ہوتا ہے۔ منگل کا دن ہو اور 1 یا 3 بال ہوں، داڑھی کے یا سر کے بال ہوں، ان بالوں کو سامنے رکھ کے ہر بال پر سانس روک کے پڑھنا ہے صرف 7 بار، یا مذلو، اے ذلیل کرنے والے، جادو کو ذلیل، جنات، شیطانی چیزوں کو، بیماریوں، تکلیفوں کو، حادثات، مسائل کو۔ اور مذلو کا ساتھ اللہ کا ایک نام ہے، وہ ہے یا معزو، عزت دینے والے، معزو۔ لیکن آپ نے یہ معزو نہیں پڑھنا، جیسے آپ سورت کوثر میں پڑھتے ہیں، ان شانئک هو الابتر، بے شک میرے حبیب آپ کا دشمن کی حالت ابتر ہوگی، برباد ہوگا، پریشان ہوگا، ناکام ہوگا۔ جس طرح آپ پڑھتے ہیں یا منتقم، اے میرا اللہ میں اس سے انتقام نہیں لے سکتا شیطانی چیزوں سے، اللہ تو اپنا انتقام لے۔ پھر اللہ کی قدرت اور طاقت حرکت میں آتی ہے اور اللہ انتقام لیتا ہے۔ تو یہاں کتنی بار پڑھنا ہے؟ کتنی بار؟ 7 بار سانس روک کے پڑھنا ہے۔ اس کون سا وقت لگتا ہے؟ 4 سیکنڈ میں آپ کا ایک بال پہ عمل ہوا، اور دوسرے بال پہ بھی پھر اسی طرح 7 بار سانس روک کے، کوئی پھونک نہیں مارنی، کوئی پھونک نہیں مارنی، بس تصور کرنا ہے۔ اور تیسرے بال بھی ایسے 7 دفعہ سانس روک کے۔ آپ اس بالوں کو اٹھا کے رکھ دیں، مہینے 2 مہینے کے بعد اکٹھے بھی دفن کر سکتے ہیں۔ میں سارے کے سارے رعایتی پیکج بتا رہا ہوں، رعایتی پیکج اکٹھے پر کرنے دفن ہے، کرنے دفن ہے۔ اور مٹی ہر جگہ ہے، پتھر ہے، مٹی ہے، وہ ہر جگہ میسر ہے۔ وہ جتنے عرصے میں ٹشو میں لپیٹ کے رکھ دیں، کپڑے میں، کاغذ میں لپیٹ کے رکھ دیں اور اس کو دفن کر دیں۔ اپنے سر کے بالوں کی حفاظت کیجیے گا، اس سے شیطان نہیں جھولیں گے، اس سے گھنگرو نہیں جھولیں گے، اس پہ جادو نہیں ہوگا، اس پہ نظر بد نہیں ہوگی، اس پہ اثرات نہیں ہوں گے۔ اور اس ان اثرات کے ذریعے سے جو زندگی میں ناکامیاں، مشکلات، حادثات، پریشانیاں، مسائل، ذہنی الجھنیں، کھچاؤ، تناؤ، ٹینشن وغیرہ، زندگی میں اس سے دور رہیں گے اور حفاظت کا انوکھا نظام رہے گا۔ کیوں؟ آپ اپنے آپ کو اس ہستی کے حوالے کر چکے ہیں جو جسے چاہے عزت دے، جسے چاہے ذلیل کر دے۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ۔ یہ عمل آپ کو ہدیہ کر دیا، آپ کو بھی ہدیہ ہے، اجازت ہے، جس کو دیں اس کو بھی اجازت ہے۔ اب یہ ہے ہتھیلی والا۔ اگر گوشت کے ساتھ ہے تو گوشت میں ڈال کے رکھ دیں، ایک بال گوشت سامنے رکھیں، ایک بال اس کے اندر ڈالیں اور یا مذلو پڑھ دیں، دوسرا بال ڈالیں یا مذلو پڑھ دیں، تیسرا بال ڈالیں یا مذلو ڈال دیں۔ اچھا آٹے کا پیڑا ہے، آٹے کا پیڑا سامنے رکھیں، ایک بال اٹھائیں، اس کے اندر دبا دیں 7 بار یا مذلو، دوسرا بال دبائیں 7 بار یا مذلو، تیسرا بال دبائیں 7 بار یا مذلو۔ یہی آٹے میں، یہی عمل گوشت میں، اور یہی عمل ہتھیلی میں۔ پر ہتھیلی کے عمل میں نے بتایا تھا اس کا ہدیہ ضرور دیجیے گا، چاہے 1 روپے سے 1.25 لاکھ تک، 1 سے 1.25 لاکھ تک، جتنا حسب توفیق ہو۔ ایسے کسی فرد کو جو مانگنے سوالی اور پیشہ ور نہ ہو، ہدیہ
لازم دیجیے گا، لازم دیجیے گا۔ کچھ عمل ایسے ہوتے ہیں جن کا ہدیہ لازم ہے، اور یہ ہدیہ لازم دینا ہے۔ لوگوں کو اپکری یوٹیوب چینل ہر وقت سبسکرائب کرائیں، آپ دوسروں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے، اللہ پہلے آپ کی مصیبت ٹالے گا۔